अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है मेरे सारे लिसनर्स, सारे व्यूवर्स अल्लाह के फ़ज़ल से ठीक होंगे। मैं नसरीन इफ्तिखार इस्लामिक चैनल अल्लाहुम्मा लब्बैक से आपसे मुखातब हूँ, ताकि मेरे नए जो सुनने वाले हैं उनको भी पता हो कौन उनसे मुखातिब है, कौन उनसे बात कर रहा है। क्योंकि माशाल्लाह हमारे रोज़ बरोज़ हमारे जो है ना सब्सक्राइबर ये भी बढ़ रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है। अल्लाह ताला इज़्ज़त से, अल्लाह ताला खैर व आफ़ियत से सारे काम अच्छे करे। सबसे पहली बात है इज़्ज़त। सॉरी कि मैं 2 दिन आप लोगों को कोई वीलॉग नहीं कर सकी, शायद 3 दिन नहीं कर सकी, क्योंकि मैं आउट ऑफ सिटी थी, मैं यहाँ पे नहीं थी। मैं रात को आई हूँ तकरीबन 9 बजे के करीब। तो आज एक सुबह मीटिंग थी बड़ी ज़रूरी, उसके बाद मैं आप लोगों से मुखातिब हूँ। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे और हमेशा आबाद रखे। अब मुझे ये लग रहा है कि ये ना हो आवाज़ ना सही आए। आज का जो टॉपिक होगा ना वो है इस्तग़फ़ार। इस्तग़फ़ार से आपकी कौन सी मुश्किलात हैं जो हल होंगी, सिर्फ़ इस्तग़फ़ार से। आप इस्तग़फ़ार का मैं बताऊंगी कौन सा इस्तग़फ़ार, कोई भी इस्तग़फ़ार हो उसके फ़ायदे क्या हैं, और छोटी छोटी 2-4 वो दुआएं हैं जिनके फ़ायदे कमाल के हैं। चीज़ें छोटी हैं लेकिन उनका फ़ायदा बहुत बड़ा है, वो बताऊंगी। उससे पहले मैं अपने पाकिस्तान, अपने प्यारे मुल्क, मेरी जान कुर्बान अपने वतन अज़ीज़ पे अल्लाह इसको रहती दुनिया तक चमकता सितारा रखे, चाँद रोशन चमकता सितारा रहे, सबसे ऊंचा ये झंडा हमारा रहे। अल्लाह ताला हमारे ऊपर ऐसे लोगों को लाए जो हया शर्म वाले हों, नेक हों, चोर ना हों, लालची ना हों, बेगैरत बेशर्म ना हों, और अपनी माँ को बेचने वाले ना हों पैसों पे, चीज़ों पे। अल्लाह माफ़ करे। आपको मैं बताऊं कि पाकिस्तान की अब और कौन कौन सी चीज़ें अब ये प्लेज करने जा रहे हैं, यानी गिरवी रखने क्या क्या जा रहे हैं। आप इम्पोर्टेड सरकार क्या कर रही है, जीटी रोड को ये गिरवी रख रहे हैं। और ये जो है इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे को ये लोग गिरवी रखने जा रहे हैं। सुन लें आप लोग, ये जो मेट्रो वाला सारा सिस्टम है जो इन्हीं कमबख्तों खबीसों ने बनाया था, उसको गिरवी रखने जा रहे हैं। और स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स को गिरवी रखने जा रहे हैं। और टीडीसीपी के जितने होटल रेस्टोरेंट जगह जगह बने हुए हैं ना, उन सबको गिरवी रखने के लिए जा रहे हैं। और वो पैसे लेके, ये खा के और रिश्वत के तौर पे बांट के दफ़ा हो जाएंगे और हमारे सर पे एक और लोड डाल जाएंगे। और ये तो आपको पता ही, अब इन्होंने सुपर टैक्स लगाने का कह दिया है। तो कौन बैंकों में पैसे रखेगा, कौन फिर पाकिस्तान में काम करेगा। हम लोगों ने तो बाहर से कमा के यहाँ ले आए ना। जिन कुत्तों ने यहाँ से बाहर ले गए हैं वो तो मुल्क को लूट के ले गए, उनको तो कोई टेंशन नहीं, उनको इस ज़मीन से कोई मोहब्बत नहीं, कोई लेना देना नहीं। जो फारग होता जाएगा वो अपना सामान, बीवी बच्चे उठा, चीज़ें तो पहले ही हैं बाहर, और वो जाता जाएगा। और निकालने वाले उनको निकाल भी देंगे 1 मिनट में। जिस तरह नवाज शरीफ को पहले निकाला गया, जिस तरह इसहाक डार को निकाला गया, जिस तरह सलमान शहबाज को निकाला गया। हमारे मुल्क में शर्म हया नाम की कोई चीज़ नहीं है। जो जितना बड़ा डफर है वो उतना ही बड़ा बेईमान है, मक्कारी में पूरा है, वैसे डफर है। और वो उतना ही अपने आप को समझता है मैं कामयाब हूँ। लेकिन इंशाअल्लाह ताला वो नाकाम भी होंगे, बर्बाद भी होंगे, और अल्लाह ताला उनका बेड़ा गर्क करेगा। क्योंकि कितने लोग हैं जिनकी बददुआएं उनके साथ हैं, और वो लगेंगी, और वो ज़रूर लगेंगी। मुझे तो बहुत दुख होता है। आप देखें कि कोस्टल हाईवे को भी रख रहे हैं, और पीटीडीसी होटल्स से इस्लामी स्कूक बॉन्ड जारी करने का काम किया जाएगा। किधर होगा काम, क्या होगा, खा जाएंगे। और हो सकता है ये गवर्नमेंट एमनेस्टी स्कीम अनाउंस करे कि इतने पैसे दो और सब कुछ माफ़ करा लो।
کیونکہ ان کو آتا ہی ایک کام ہے، بےایمانی، بغیرتی، بے حیائی اور ساری چوری۔ اللہ ہمیں اس سے بچائے۔ یہ اللہ تعالیٰ ان کی اصلی شکلیں تو دور کی بات ہے میرے رب العزت، میری آپ سے دعا ہے کہ محمد رسول اللہ کے صدقے خواب میں، خیال میں بھی کبھی ان کو نہ دکھانا مالک، اس کو مٹا دے ان کے نام و نشان ہمارے ملک سے، کہ کبھی کوئی تھے بھی یہ لوگ چور اچکے۔ اچھا، مولانا رومی کا ایک شعر پرشین میں ہے، میں آپ کو اس کا اردو میں بتاتی ہوں۔ اس نے کہا، جس کسی پرانی جگہ پر ہمیں دوبارہ سے اپنے آپ کو آباد کرنا ہو، یعنی خود کو آباد کرنا ہو، اپنی خود کی تعمیر کرنی ہو، پھلنا پھولنا ہو، تو ضرورت اس بات کی ہے کہ جو پہلے والی بنیاد ہے اس کو سرے سے مٹا دے، وہ بنیاد رہنے ہی نہ دے۔ کیا ہم اس کے لیے تیار ہیں؟ نہیں، ہم تو نہیں تیار ہیں نا، بالکل نہیں۔ ہم تو پکڑے جکڑے بیٹھے ہیں، ہم تو کاسمیٹکس یہ پہ بہت راضی رہتے ہیں۔ وہ کہتا ہے، اولا بنیاد را برباداں کنند، اولا بنیاد را برباداں کنند، پہلی بنیاد کو بالکل برباد کر دو، مٹا دو، اتار دو، اگر یہاں پہ پھلنا پھولنا ہے، دوبارہ آباد کرنا ہے۔ کیونکہ جب آپ اس بنیاد کو مٹا دیں گے، توڑ دیں گے، پھر ہی سیدھی دیوار کھڑی ہوگی اور وہی مضبوط ہوگی اور اسی پہ کوئی نئی عمارت قائم ہو سکے گی۔ اگر پرانی بنیادیں ہلی ہوئی، خراب، اور اس کے اوپر آپ نیا بنائیں گے تو سارا کچھ درول نیچے گرے گا۔ لیکن بس اللہ ہی ہمیں اس پرانی بنیادوں سے نجات دے، اللہ ہی ہمیں ہمارے گناہ معاف کرے۔ یقیناً مجھے لگتا ہے کہ اللہ ہم سے بہت زیادہ ناراض ہے، بہت زیادہ ناراض ہے، ورنہ یہ کتے بلے ہم پر آ کر کیوں مسلط ہوتے؟ ہمارے کوئی گناہ بڑھ گئے ہیں، جو ملک کے غدار، ملک کا سودا کرنے والے، چور، بےایمان، جن کو ملک کی کوئی فکر نہیں ہے، نئی سے نئی چالیں چلنے والے، اللہ ان کی چالوں میں وہ خود ہی پھنس جائیں، اور ایسا پھنسیں کہ پھر کبھی نکلنے نہ پائیں۔ یا اللہ تو عمران خان کو واپس لوٹا دے۔ ایک بندہ قائد اعظم کے بعد ہمیں نصیب ہوا ہے۔ ہماری بدقسمتی، شاید ہم اس قابل نہیں تھے کہ اللہ نے دوبارہ غدار، چور، ڈاکو، رشوت خور ہمارے پر مسلط کر دیے۔ اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے۔ آج میں آپ کو بتاؤں گی ہی استغفار کے بارے میں، تاکہ ہمیں کس طریقہ کریں کہ ان سے ہماری جان چھٹ جائے۔ وہ کہتے ہیں نا، جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے۔ یہ جان تو آنی جانی ہے، یہ جان تو آنی جانی ہے، اس جان کی کوئی بات نہیں۔ جو عمران خان ہے نا، وہ کبھی کبھی کوئی ماں پیدا کرتی ہے، کبھی کبھی کوئی ماں پیدا کرتی ہے۔ کتے بلے تو سارے ڈھیر لگا کے رکھ دیتے ہیں نا۔ اچھی نسل، اعلیٰ نسل کبھی کبھی پیدا ہوتی ہے۔ اللہ کرے کہ اللہ ہمارے گناہ معاف کرے۔ اور اب میں نے یہ سنا ہے کہ جنرل فیاض حمید کو بلوایا گیا ہے، ان کے ساتھ میٹنگ ہوئی ہے پہلے تو عام میٹنگ ہوئی ہے نا، کچھ لوگوں میں بیٹھ کے، اور ان کو کہا گیا ہے کہ یہ ایسے کریں ویسے کریں، کیونکہ آپ DGISI رہے ہیں اور آپ کو اس کا تجربہ ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ کو دوبارہ DGISI بنا دیں۔ اور پھر ان کو علیحدہ میٹنگ ہوئی ہے 3 لوگوں کی، جس میں جنرل فیاض حمید تھے، جس میں شہباز چور تھا، اور ایک تیسرا بندہ تھا جس کا نام لینا منع ہے۔ انہوں نے اس کو کہا کہ آپ کے بنا دینے میں، آپ کو بنا دیں نیکسٹ آرمی چیف، تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ ابھی DGISI بنیں اور اس ملک کے لیے سارا کام کریں، ہمارے لیے انجینئرنگ کریں کہ PTI کو 50 نشستوں تک محدود کر دیں، اور لوگوں MNA MPA کو توڑ کے ہماری پارٹی PDM کے ساتھ ملائیں۔ اور اب ہمارے جو ہے نا ادارے خاص الخاص، اب وہ پیپلز پارٹی کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ وہ چاہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو ہم لوگ زیادہ نشستیں دلا دیں، اور اب زرداری کو ٹرائی کرے، جو کہتا تھا آپ 3 سال کے لیے آتے ہیں، آپ نے چلے جانا ہے، ہم نے ہمیشہ رہنا ہے، ہم چاہیں
कराची से खैबर तक और बलूचिस्तान से पता नहीं कहाँ तक, उसने कहा नॉर्दर्न एरिया तक मिनटों में ब्लॉक हो जाएगा। और तुम हो कौन? वो बंदे अब दोबारा चाट रहे हैं उसी मदारी को कि वो आ जाए, उसके लिए स्कीमें चल रही हैं। इमरान खान को हलाने की, हटाने की, हराने की कोशिशें जा रही हैं। और एक बड़े सीनियर बंदे ने, जो इस्लामाबाद में ड्यूटी पे लगाया गया है, ख़ास बंदों ने लगाया है, उसने एहसन भून को कहा है, एहसन भून को कहा है कि दोबारा रिव्यू पिटिशन डालो इधर सुप्रीम कोर्ट में कि जो नाअहल किए गए हैं उसको हटा दें लोटाक्रेसी की वजह से, और जो फलां फलां कानून उनके हमारे सेट नहीं बैठ रहे उनको ख़त्म कर दें। इस पे आप काम करें। ज़ाहिर है एहसन भून को भी लंबे पैसे लगाए गए होंगे। पैसे तो हमारे लुट रहे हैं ना, बर्बादी तो हमारे ऊपर झाड़ू फिर रहा है, बाकी तो सारे खा पी रहे हैं, डकार मारेंगे, दफा हो जाएंगे, अपने मकसद हासिल करके फिर बैठ जाएंगे। कितने लोग हैं जो बाहर के मुल्कों में बैठे हुए हैं, पहले वो खा खा के जाके बैठे हुए हैं ना। पुराने से शुरू हो जाए। जब मुल्क में हालात ख़राब होते हैं, एक कोई बंदा ब्रीफ केस पकड़ के चल पड़ता है अमेरिका से यहाँ हमारे बाप का साला बनने, और हमें अपने मुल्क को नीचे लगा के रख देते हैं। अभी तो पहले लोगों में इतनी अवेयरनेस और जरूरत नहीं थी, अब तो लोगों में जरूरत है। अब तो लोग खुल के आ रहे हैं, अच्छी बात है, आ रहे हैं। लोगों को एजुकेटेड होना चाहिए, वरना वही हाल होगा जो वडेरों ने अपने गाँव में अपने जो मज़ारे उनके साथ किया हुआ। उनके बच्चों को पढ़ने नहीं देते, सड़क बनने नहीं देते, अच्छा स्कूल यूनिवर्सिटी बनाने नहीं देते, ताकि ये हमारे नीचे दबे रहें। इसी तरह जो हमारे बड़े हैं ना, वो चाहते हैं कि हम उनके नौकर बन के रहें, उनके तलवे चाटते रहें। वो पता नहीं क्या है, कभी किसी को उठाते हैं, कभी गायब करते हैं, कभी सफ़ेद कपड़ों वाले आ गए तो कभी खाकी कपड़ों वाले आ गए, इस तरह डराएं। लेकिन अब लोग नहीं डर रहे। कोई बात नहीं, ज़िंदगी मौत आनी जानी है, आगे किसी के लिए तो कोई काम हो ना, और रिस्क ऊपर वाले के हाथ में है। किसी का रिस्क बंद करने वाले को अल्लाह ऐसा बंद करेगा, ऐसा जलील ख्वार करेगा, इंशाअल्लाह मेरा नाम बदलना अगर ऐसा ना हो कि हिस्ट्री में लिखा जाएगा। और मुल्क के गद्दारों को तो कभी हिस्ट्री नहीं भूलेगी, और अल्लाह और उसका रसूल भी नहीं भूलेंगे, और पब्लिक भी नहीं भूलेगी। उनका नाम काला स्याह मुंह होगा, काला मुंह नीले पैर, इंशाअल्लाह। बस आप अपने मुल्क के साथ हमदर्द रहें और उसको अपनी दुआओं में बहुत याद रखें कि या अल्लाह हमारे वतन को आज़ाद कर दे, या अल्लाह हमारे वतन को उन मुल्कों से आज़ाद कर दे जिनसे पैसे लेके ये लोग बिके हैं। उन मुल्कों में कुछ अपनी डाल दे, उनको ज़मीन बोस कर दे। उन मुल्कों को कितनी बस्तियां तुमने उड़ाई हैं मालिक, उनमें ये भी कुछ शामिल कर दे। हमारे जो अच्छे मुसलमान हैं वहाँ बच जाएं, आ जाएं, और बाकी मेरे मालिक हमारी जान छुड़ा कि हम क्यों उनके नीचे दबे हुए। क्या हमारी कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है? या अल्लाह तू हम पर रहम कर, तू ही हम पे रहम कर। और जनरल फैज़ हमीद ने इनकार कर दिया। उसने कहा नहीं, मुझसे वैसे DGISI लगा के मेरा तजर्बा है, काम लेना है तो मैं हाज़िर हूँ, लेकिन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मैं कोई काम नहीं करूँगा। और याद रखें, ये क्यों भेजे गए हैं, ये क्यों मिलाए गए हैं, ये क्यों ख़रीदे गए हैं, क्यों ये ज़मीर जागे हैं एकदम सब के। कैसे 13-14 जमातें एक जगह हो गई? 2 भाई तो एक जगह मिल के बैठते नहीं हैं, ये जूतों में दाल बांटने लग जाते हैं। जब बीवियाँ आ जाती हैं, बच्चे हो जाते हैं, तो बस उसके ससुराल ने सिखाया, कभी उसके ससुराल ने सिखाया, कभी उसके किसी ने कहा, और चल भाई काम शुरू, कार्रवाई। तो ये इतने कैसे इकट्ठे होके बैठ गए, आप सोचें। इसका जो वजह है ना, मैं आपको सच बता दूं, आप मेरी बात को नोट कर लें, कहीं लिख दें, गो के अल्लाह करे कि मैं झूठी साबित हो जाऊं, ऐसा कभी हो ना सके। ये अपना एटॉमिक एनर्जी के प्रोग्राम को रोल बैक करने के लिए भेजे गए हैं। इसको रोल बैक करें, इतना नीचे डाउन कर दें पाकिस्तान को कि हम कहें कि भाई रोल बैक करो। अब IMF ने कह दिया है कि हम आपको पैसे देते हैं, आप एटॉमिक प्रोग्राम जो है इसको रोल बैक कर दें। बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है। और क्यों भेजा गया है? ये इसराइल को एक्सेप्ट कर ले, इसराइल को एक्सेप्ट कर ले। और ऐसे बन चुके हैं पासपोर्ट जिनमें इसराइल पे नहीं लगा का नील का होता था ना, वो अब ख़त्म हो गया है वो पेज। बेशक आप देख लें नए पासपोर्ट।
اور ان کو بھیجا گیا ہے کہ کشمیر کا نام لینا ختم کر دیں. کوئی کشمیر کا نام نہیں لے رہا. جتنے بھی ناردرن یہ جو ہیں ایریاز ان کے آپ دیکھیں ان کو اتنے فنڈ دیے گئے ہیں تاکہ وہ علیحدگی کی تحریک چلائیں اور وہ الگ ہو جائیں. پاکستان کو توڑا جا رہا ہے. اگر ابھی نہیں جاگو گے تو کب جاگو گے؟ ابھی عمران ہے جگانے والا. اگر خدا نہ خواستہ جب وہ نہیں ہوگا کون جگائے گا؟ کوئی ہے جگانے والا؟ جاگ جائیں، خدا کے لیے جاگ جائیں. اور یہ آئے ہیں کہ انڈیا کو حملے کی ضرورت ہی نہ رہے پاکستان پہ. ویسے ہی وہ چھا جائے آ کے ہمارے اوپر. وہ 5 گنا بڑا ہے. اٹامک کا بھی کچھ ہمارے پاس پاور نہ رہی تو پھر ہم نے تو ان کے تلوے ہی چاٹ رہے ہیں نا. کشمیر پہ چپ ہو جائیں. یہ مولانا ڈیزل پہلے کبھی بولا ہے کشمیر کا پہ پیسے لیتا ہے؟ کبھی اس نے کوئی کام کیا ہے؟ ابھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعوذ باللہ جو ان کی عزت کو خلاف جو باتیں کی گئی ہیں، کیا ڈیزل بکواس کیا ہے اس نے؟ اسلامیات ہٹا دی گئی کلاسوں سے، قرآن ہٹا دیا گیا، نماز ہٹا دی گئی. اس کی جگہ جناب میوزیشین آ گئے، وہ ٹیچرز آ گئیں اور وہ میوزک والے چیزیں بھی آ گئیں ٹریننگ دینے کا. اب ہمارے بچے ہمیں ٹھمکے لگاتے نظر آیا کریں گے. بجائے اذان ہو رہی ہے وہ کہیں گے نہیں ہم ٹھمکے لگا رہے ہیں. کوئی رشتہ پوچھنے آئے گا کہیں گے ہمارے بچے کا یا بچی کو یہ ٹھمکا یہ راگ یہ آتا ہے کیونکہ ہمارے تو اسکولوں میں سکھا دیا. یار ہمیں ڈوب کے نہیں مرنا چاہیے کیا ان باتوں پہ؟ سب سن رہے ہیں اور بیٹھے ہیں. سب گھروں میں بول رہے ہیں تو باہر نکلے نا. ایک دفعہ سڑکوں کو بلاک کر دیں، ساری گاڑیاں وہاں پارک کر دیں اور بس وہاں سڑک کچھ ہلنے نہ دیں. پھر دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. اپنی پاور کہیں دکھائیں تو صحیح نا ہم مل کے. اچھا اب میں آپ کو بتاؤں امپورٹنٹ جس پہ اللہ آپ کی دعا قبول فرمائے گا اور آپ کو سب کچھ عطا فرمائے گا. اس کے لیے آپ کیا پڑھیں؟ آپ نے پڑھنا ہے یا غنی یا مغنی انت الغنی انت المغنی. یا غنی یا مغنی انت الغنی انت المغنی. اے یا غنی تو غنی ہے، سب کچھ تیرے کنٹرول تو ہی دیتا ہے. یا مغنی اور تو ہی عطا کرنے والا ہے، دولت مند کرنے والا ہے. دولت صرف پیسوں سے نہیں، ہر طرح کی دولت، عزت، شہرت، نیک اولاد، صحت، کام کاج، رشتہ دار، یہ سار عطا کرے کھلے اور آزاد ملک. تو پھر اللہ ہی دیتا ہے نا، اور تو کوئی نہیں دیتا. یا غنی یا مغنی انت الغنی انت المغنی. ہمیشہ کے لیے تو ہی غنی ہے اور ہمیشہ کے لیے تو ہی مغنی ہے. تو ہی دیتا ہے اور تیرے ہی کنٹرول میں ہے، تو نہیں عطا کرنا ہے. یہ جتنا زیادہ پڑھیں، زیادہ نہیں تو کم از کم 35 دفعہ پڑھیں اور اپنے ملک کی خوشحالی کے لیے اور چور اچکوں سے نجات کے لیے بھی پلیز آپ دعا کرتے رہیں. ایک آپ پڑھا کریں محمد الرسول اللہ احمد الرسول اللہ. محمد الرسول اللہ احمد الرسول اللہ. کیونکہ محمد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا نے نام رکھا، احمد ان کے ننہال نے نام رکھا. تو یہ دونوں نام ان کے بہت پیارے ہیں. اگر آپ نماز کے بعد 35 ٹائم پڑھیں گے نا محمد الرسول اللہ احمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ احمد الرسول اللہ آپ پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ مستجاب الدعوات ہوں گے. آپ کی دعاؤں میں شرف قبولیت اللہ رب العزت پیدا کرے گا اور آپ کو دن دگنی رات چگنی خوشیاں، سکون، چین اور عزت ایمان دے گا، رزق روزی دے گا، کامیابی دے گا. اب میں آپ کو تیسری چیز بتاؤں. آپ نے پڑھنا ہے اللہم ارحم اللہم اغفر امتی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم ارحم اللہم اغفر امتی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم ارحم اے اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر رحم کر. اللہم اغفر اے اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو معاف فرما دے. امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد رسول اللہ کی امت کو. آپ صبح اور شام ایک ایک تسبیح پڑھ لیا کریں، پھر چاہے 7 دفعہ 11 دفعہ 9 دفعہ 21 دفعہ 41 دفعہ آپ پڑھیں، آپ کو اس کے بہت رزلٹ ملیں گے، آپ دیکھیں گے تو. اور اول آخر ان سب کے درود شریف لازمی پڑھنا ہے. پہلے اللہ کی تعریف کرنی ہے، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ پڑھ سکتے ہیں.
لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ احدن صمدن لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ پڑھ سکتے ہیں۔ کچھ بھی اللہ کی تعریف کریں، درود شریف پڑھیں 7 دفعہ 9 دفعہ یا 11 دفعہ، اس کی 3 دفعہ، آپ کی مرضی ہے، جتنا آپ چمکائیں گے اپنی چیز کو اتنا ہی وہ چمکے گی۔ اور پھر آپ یہ پڑھیں تو آپ دیکھیں